न्यूज़ 18 में आपका खैर मकदम। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। इस वक्त मौजूद है सयाहती मकाम गुलमर्ग में। हमारे साथ मौजूद हैं एमएलए गुलमर्ग फारूक अहमद शाह साहब। फारूक साहब, कल आपने ओथ लिया है और आपका जब हम स्पीच सुनते थे, बाइट लेते थे, तो आपकी ज़ुबान पे पहले ही ग्रेटर गुलमर्ग के नाम से ज़्यादा जो जुमले निकल आते थे, गुलमर्ग को हम क्लीन बनाएंगे, इन्हें साफ़ सुथरा रखेंगे। आज ओथ लेने के बाद पहला दौरा गुलमर्ग का है, क्या कहना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीर साहब, ग्रेटर गुलमर्ग का मकसद है जो हमारे एरियाज़ काफ़ी हैं, विलेजेस, टूरिज़म को वहाँ लेना। वी विल एक्सपैंड गुलमर्ग। सारा प्रेशर गुलमर्ग पर नहीं डालेंगे। आप देखते हैं कि इस वक्त देखिए क्या हालत है गुलमर्ग की। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल क्लीन गुलमर्ग। ये देखिए यहाँ गार्बेज है, तूफ़ान है, ये गोबरमर्ग बन गई है और रोना आता है आदमी को। गुलमर्ग रो रही है कि व्हाट इज़ हैपनिंग टू इट। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाल्लाह विद इन डेज़ वी विल क्लीन इट। जो भी मेजर्स लेने हैं इसको साफ़ रखने की आइंदा भी वो हम कर देंगे। वी विल वेरी स्ट्रिक्ट ऑन दैट अकाउंट। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज़ कमिटेड कि जो भी है ये रिज़ॉर्ट्स को ठीक रखना है। दे शुड बी नीट एंड क्लीन। एक हेल्थ रिज़ॉर्ट पर टूरिस्ट आता है कि वो अच्छी तरह से अपने छुट्टियाँ गुजारे, बट वंस उसका दिल दुखता है जब वो रिज़ॉर्ट को भी नासाफ और गंदगी देखता है। लिहाजा हमारी कोशिश होगी पहले गुलमर्ग को साफ़ करना। मेरे ग्रेटर गुलमर्ग का जो ख्वाब है, मेरा मिशन है, आई हैव ऑलरेडी जो है मेरे पास एक रोड मैप है। मैं वहाँ पर जो है इट विल बी इन ए प्लान्ड मैनर, नथिंग अनप्लान्ड। हम सारे जो विलेजेस का हम बना रहे हैं, जहाँ जहाँ पोटेंशियल है, एक खाका बना रहे हैं, एक टोटल प्लान बना रहे हैं। उसमें कंसल्टेंट्स होंगे जो माहिर होंगे उस एरिया में। इट्स नॉट एनीबडीज़ कप ऑफ टी। उसमें जो है माहिर होंगे उन एरियाज़ में कैसे टूरिज़म को डेवलप करना है, किस एरिया में कौन सा प्रोडक्ट चलेगा, वही हम कोशिश करेंगे। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि गुलमर्ग का जहाँ तक ताल्लुक़ है, इट्स क्राउन ऑफ टूरिज़म ऑफ जम्मू एंड कश्मीर और इसको साफ़ रखने की ज़रूरत है। क्राउन ही इंशाल्लाह रहेगा और इसमें जो भी कुछ करना होगा हम ज़रूर करेंगे। आपने गुलमर्ग में कहा कि ये अब गोबरमर्ग है, यहाँ पे रोना आ रहा है। क्या मानते हैं कि गुज़श्ता 10 साल में जो एडमिनिस्ट्रेशन रही है, हुकूमत रही है, उनकी नाकामी की वजह से ये सारा सिलसिला हुआ है? देखिए एक बात है, मैं ये कहूँगा कि बिसाइड्स द ऑफिशियल मशीनरी, ये स्टेक होल्डर्स की जिम्मेदारी है। देखो यहाँ से वो रोज़ी रोटी कमा रहे हैं। जो भी है जहाँ से आप रोज़ी कमाते हैं उसकी कदर करनी है, उसको साफ़ सुथरा रखना है। ये हमारी स्टेक होल्डर्स की भी। और हम चलो छोड़िए आप, हम अब कब्रें खोदने से कुछ नहीं निकलेगा। हमें सिर्फ वी हैव टू स्टार्ट ए फ्रेश एंड एंश्योर दैट गुलमर्ग इज़ नीट एंड क्लीन। अब हम सियासत पे आएंगे। कल आपने ओथ लिया है, वो भी कश्मीरी ज़बान में आपने लिया है, तो क्या फारूक साहब पहले ही तय कर चुके थे कि मैं अपनी मादरी ज़बान में ये ओथ ले लूँ? इट्स बेटर। आप देखिए हमारे जम्मू के जो कुलीग्स हैं उनने अपनी ज़बान में लिया। हमारे अपनी ज़बान है हमारी, वी हैव टू ऑनर आवर लैंग्वेज। हमारी कश्मीरी लैंग्वेज है। सीएम साहब ने कश्मीरी ज़बान में लैंग्वेज उसमें ओथ लिया और हमारे भी कुछ कुलीग्स ने कश्मीरी ज़बान में ओथ लिया। इट इज़ बेटर। यू हैव टू। आप देखिए अगर आप फ्रांस जाएंगे या किसी भी और यूरोपियन कंट्रीज एक्सेप्ट लंदन, ब्रिटेन, आप देखेंगे अगर वो जानते भी होंगे इंग्लिश, दे डोंट टॉक टू यू इंग्लिश, दे डोंट रिप्लाई योर क्वेश्चंस। वो मजबूर करते हैं उनकी ज़बान सीखने के लिए। फ्रांस जाए अब, दे विल नॉट टॉक टू यू इन एनी अदर लैंग्वेज अदर दैन फ्रेंच। लिहाजा हमें भी ये एक, हमें क्यों शर्म आती है अपनी ज़बान बोलने में या अपनी ज़बान को प्रमोट करने में? हमारी अपनी ज़बान है, वी शुड प्रमोट इट। प्रमोट करेंगे क्योंकि अब हम कश्मीरी ज़बान को देखते हैं, वो खस्ता हाल हो रही है। हम अपने घरों से उसको निकाल रहे हैं बोलने में। अब हम यानी ये ज़बान जो है कसम पुरसी की हालत में है और कमतरी, जब भी कश्मीरी में बोलते हैं उसको हम कमतर नज़रिए से देखते हैं। तो क्या सरकार की जानिब से, या आप एमएलए हैं, तो क्या आपकी लेजिस्लेचर में उस पर आप इक़दाम उठाए जाएंगे ताकि उसको फ़रोग मिले, उस ज़बान को ये ज़िंदा रहे? क्योंकि जब हम कहते ही है कि जब कौम मुर्दा बन जाती है तो उसको पहले ज़बान छीनी जाती है, जब ज़बान ही छिन जाती है तो वो कौम मुर्दा बन जाती है। देखिए मुनीर साहब, अपनी ज़बान को, अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करना हम सब का काम है। बदकिस्मती से अगर आप देखें घरों में
وی پریفر کہ ہمارے بچے انگلش یا اردو میں بات کریں. وائی ناٹ ان کشمیری. اور یہ آپ نے صحیح بات کہی, جو لوگ جو قوم اپنی کلچر اپنی لینگویج کو بھول جاتی ہے اس قوم کا جو ہے حال ٹھیک نہیں ہوتا ہے. لہٰذا ہم سب کی کوئی ہمارا حق ہے اپنی زبان کو پروموٹ کرنا. اس میں کافی جو کچھ کرنا ہو گورنمنٹ کی طرف سے ہم ضرور کریں گے ٹو پروموٹ کشمیری لینگویج, کشمیری سبجیکٹ, کشمیری کلچر. یہ ہمارا اپنا ہے, اپنا کلچر ہے, اپنی زبان ہے, کیوں نہیں ہم اس کو پروموٹ کریں گے. وی ہیو ٹو ڈو دیٹ. فاروق صاحب لاسٹ میں ایک سوال ہے, آپ نے ٹورزم کے حوالے سے بات کریں گے. آپ نے بہت سارے اسٹیٹس میں آپ گئے ہیں ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے, کیونکہ جب آپ عہدے پہ فائز تھے تو اب آپ ایم ایل اے بنے ہیں. گلمرگ کی شان کو اور ٹورزم کو, اور خاص طور پر گلمرگ میں ٹورزم کو پھر سے انہیں راغب کرنا, ٹورسٹس کو, جیسے ریکارڈ تعداد میں گزشتہ سالوں میں ٹورسٹ آئے, تو کیا میسیج رہے گی آپ؟ پہلے میں اپنی اسٹیک ہولڈر سے کہتا ہوں کہ وہ ان کی پہلی ذمہ داری ہے ان ایریاز کو صاف ستھرا رکھنا. ہمارے اس ایریا میں گلمرگ ہماری شان ہے, اس کو صاف ستھرا رکھنا. ٹورسٹ آئیں گے, دیکھو ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے جموں کشمیر کو شاید ٹورزم کے لیے ہی بنایا ہے. یہاں آپ دیکھیے جہاں بھی نظر پڑے گی دیٹ از اے ٹورسٹ پلیس. سو اس اللہ تعالیٰ کی اس دیے ہوئے نعمت کو ہمیں قدر کرنی ہے. ٹورسٹ ہم لائیں گے, ہم بھی جو بھی ہماری گورنمنٹ کو کرنا ہوگا ہم ضرور لائیں گے, پروموٹ کریں گے. گلمرگ وی ہیو آلویز پروموٹیڈ. وین آئی واز CEO اینڈ MD کیبل کار کارپوریشن, گلمرگ کو پرائیورٹی ملی ہے ہمیشہ, اینڈ دیٹس اے اسٹرانگ فاؤنڈیشن. وہ جو فاؤنڈیشن ہم نے بنائی تھی, لوگ جانتے ہیں گلمرگ, دے پریفرڈ گلمرگ ایز کمپیئر ٹو فارن کنٹریز. فارن کنٹریز نہیں گئے, گلمرگ آئے. لیکن ان لوگوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ ہاؤ ٹو کنٹینیو دیٹ. اگر یہ گلمرگ کو صاف نہیں رکھیں گے, گلمرگ میں ڈسپلن نہیں رکھیں گے, چاہے ہمارا گھوڑے والا ہے, چاہے ہمارا ہیلپر ہے, چاہے ہمارا گائیڈ ہے, چاہے ہمارا گنڈولا کے جو لوگ ہیں, چاہے ٹورزم کے لوگ ہیں, جب تک ایک ٹورسٹ کو وہ فیلنگ نہیں ملے گی کہ اس کو ہی از ناٹ بینگ چیٹڈ ایٹ اینی لیول, ہی از ناٹ بینگ ہراسڈ ایٹ اینی لیول, تب تک آپ زیادہ مت سوچیے. ہمیں ایک ماحول بنانا ہے. انشاءاللہ آئیں گے ٹورسٹ, وائی ناٹ. گلمرگ ہائی اینڈ ٹورسٹ آئے گا. آپ دیکھیے ہمارے گولف کورس کی حالت کیا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے, انشاءاللہ جلدی ہی. میں CEO صاحب سے میں نے کہا ہے ورلڈ سیکنڈ لارجسٹ گولف کورس ہے. اٹس the third oldest golf course in India and one of the highest golf greens in the world, and that is the beauty of it. اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا نیکسٹ منتھ ہم یہاں ایک گولف ٹورنامنٹ کو آرگنائز کریں گے انشاءاللہ, اور اس کو پھر سے ریوائیو کریں گے. یہ ہماری شان ہے. آپ ہمارے دیکھیے یہ جو ہے یہ سبزار, لیکن دے شوڈ بی کلین, نیٹ اینڈ کلین. یہ ہماری کوشش ہے. ٹورسٹ آئیں گے انشاءاللہ. کشمیر از دیئر پریفرڈ ڈیسٹینیشن ٹورسٹ کی ہمیشہ, جو بھی ہماری کنٹری کے ہیں, یورپین وی کین. ہمارے دیکھیے یہ جو ہے پہاڑ دیکھیے, دس ماؤنٹین ہیز پوٹینشیل ٹو اکاموڈیٹ 2 to 3 lakh سکیئرس ان اے سیزن. لائیں گے انشاءاللہ. وہ بھی جو بھی کچھ کرنا ہوگا ہم کریں گے انشاءاللہ. اور گورنمنٹ از کمیٹڈ ٹو ڈو دیٹ. بالکل. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ فاروق احمد شاہ صاحب, جنہوں نے کئی اہم نکات پہ بات کی ہیں. انہوں نے کہا کہ گلمرگ جو ہے اس کو ان کی پریورٹی رہے گی صاف ستھرا بنانے کے لیے, اور ساتھ ہی جو سیاح ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ اس گلمرگ کی طرف راغب کرنا. اور ساتھ ہی انہوں نے کشمیری زبان میں انہوں نے جو کل اوتھ لیا ہے, انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ اس پہ سنجیدگی کے ساتھ کام کرے گی, اور جو ہماری کشمیری مادری زبان ہے اور اس کے فروغ کے لیے, اس کی ترویج کے لیے انتہائی ضروری ہے کام کرنا, اور وہ سرکار اس پہ کام کرے گی اور اس کی فلاح و بہبود اور اس کی ترویج کے لیے کام کرے گی. نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں گلمرگ سے منیر حسین.